गुड मॉर्निंग प्यारे नाजरीन। आज पाक कैथोलिक कलीसिया बड़ी ईमानी जोश और जज्बे के साथ ईद पैंतीकोस्त मनाती है। ईद पैंतीकोस्त शादमानी, शुक्रगुजारी और उम्मीद की ईद है। तारीख के एक अजीम, यादगार और अजीमुल शान और शानदार वाक़या से मुतल्लिक है। बुनियादी तौर पर पैंतीकोस्त पुराने अहदनामा की ईद है जो पाशका के बाद आने वाले 7वें अतवार को मनाई जाती है। इस ईद को हफ्तों की ईद भी कहा जाता है। नए अहदनामा के मुसन्नफीन पैंतीकोस्त को जोएल नबी की पेशनगोइयों और खुदावंद यस्सु अल मसीह के फरमान के साथ यकजा करते हैं। लिखा है, मैं अपनी रूह हर बशर पर उंडेलूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगी और तुम्हारे बूढ़ों को ख्वाब आएंगे और तुम्हारे नौजवान रोयते देखेंगे। खुदावंद यस्सु ने फरमाया, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और सामरिया बल्कि जमीन के इंतहा तक मेरे गवाह होगे। पैंतीकोस्त के मानी 50वां दिन है। इस ईद का रंग सुर्ख रंग है। कलीसिया का रंग भी सुर्ख है जो शोलों की अलामत और यस्सु मसीह के अव्वलीन शागिर्दों और रसूलों का निशान है। प्यारे भाई और बहनों, रूहुल कुद्स की कुव्वत और अता का तजर्बा जो कि है वो जिंदगी में बहुत जरूरी है, क्योंकि खुदावंद यस्सु अल मसीह ने अपनी मौत और जी उठने के बाद अपने शागिर्दों के साथ रूहुल कुद्स के दिए जाने का वादा किया और फरमाया कि तुम रूहुल कुद्स लो। खुदावंद यस्सु अल मसीह जानता था कि शागिर्दों को इलाही मिशन के जारी रखे जाने के लिए रूहुल कुद्स का दिया जाना नहायत जरूरी है। पाक रूह के तोहफे खुदावंद के आसमान पर उठाए जाने और बाप के दाएं हाथ बैठ जाने की जमानत है। इसलिए खुदावंद ने अपने शागिर्दों को हदायत की कि देखो, मैं अपने बाप का मऊद तुम पर नाज़िल करूंगा जब तक कि तुम ऊपर से कुव्वत से मुलव्वस ना हो शहर में ठहरो। लिहाजा पाक रूह में रहने वाले इत्तेहाद और इत्तफाक की जिंदगी बसर करते हैं। तब पाक रूह की ताकत और अता का तजर्बा करने के लिए रसूलों का एक जगह पर इकट्ठे रहना जरूर था, क्योंकि पाक रूह में रहने वाले इत्तफाक और इत्तेहाद की जिंदगी बसर करते हैं। पाक रूह एक जमात पर उतरता है और वो जमात जो बुलाई गई है, और ये जमात आपस में बाहम है, इत्तफाक और इत्तेहाद से रहती है। रूहुल कुद्स की कोई भी अता जमात में फर्द वाहिद के लिए नहीं बल्कि जमात की तमीर और बका के लिए है, ताकि अंजील की गवाही जारी और सारी रह सके। शागिर्दों को ऊपर से कुव्वत का दिया जाना, शागिर्दों को ऊपर से कुव्वत का दिया जाना नहायत जरूरी है। क्यों जरूरी है? पाक अंजील बताती है कि यस्सु पाक रूह से भर गया और जब उसने दरियाए उर्दन में बपतिस्मा लिया तो यूहन्ना ने शहादत देकर कहा, मैंने रूह को कबूतर की तरह आसमान से उतरते देखा है और वो उस पर ठहर गया। मैं भी उसे ना जानता था, मगर जिसने मुझे भेजा कि पानी से बपतिस्मा दूं, उसने मुझसे कहा कि जिस पर तू रूह को उतरते और ठहरते देखे वो वही है। कौन? जो रूहुल कुद्स से इस्तबाग देता है। फिर यस्सु रूहुल कुद्स से मामूर होकर उर्दन से लौटा और रूह की हदायत से बियाबान को गया, और यस्सु रूह की कुव्वत से जलील को लौटा। जिस तरह यस्सु अपनी अलानिया जिंदगी के आगाज पर पाक रूह से मसा किया गया, ऐसे ही यस्सु के शागिर्दों को इलाही मिशन को जारी और सारी रखने के लिए रूहुल कुद्स की जरूरत थी। इन तमाम को पाक रूह का बपतिस्मा दिया गया जिन्होंने यस्सु के नाम में बपतिस्मा लिया, और जो यस्सु के नाम में बपतिस्मा लेते हैं वो नई तर्ज जिंदगी गुजारने के काबिल हो जाते हैं, जो सदाकत और सलामती और खुश वक्ती पर मौकूफ है जो रूहुल कुद्स में होती है। पाक रूह हमारे दिलों को खुदा की मोहब्बत से भर देता है। पाक रूह हमें मजबूती बख्शता है।
پاک روح ہمیں قوت اور جرأت عطا کرتا ہے تاکہ ہم خداوند کے وفادار شاگردوں کی طرح رہ سکیں۔ اسی طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے اور روح القدس ہمیں اس قابل بناتا ہے کہ ہم آزادی کی روحانیت میں ترقی پائیں، شک و شبہات سے پاک زندگی گزاریں، خوف سے آزادی حاصل کریں، غلامی سے رہائی پائیں اور سرکشی کی خواہشات سے نجات پائیں، کیونکہ جہاں کہیں روح خداوند ہے وہیں آزادی ہے۔ پاک روح ہمیں خدا کی راہ پر چلنے کی ہدایت کرتی ہے۔ پاک روح ساری پاکیزگی کا سرچشمہ ہے۔ اشعیاء نبی پاک روح کی 7 نعمتیں، حکمت، سمجھ، صلاح، مضبوطی، علم، دینداری اور خدا کا خوف کی بات کرتا ہے جو ہمیں پاک روح عطا کرتا ہے۔ پاک روح میں نئی زندگی کا آغاز ہوتا ہے۔ پاک روح میں نئی زندگی کی شروعات ہوتی ہے۔ پاک روح کا اونڈیلا جانا خدا کی برکات اور اس کی تخلیق ایک روحانی تخلیق ہے، ایک نئی تکوین ہے اور ایک نئی زندگی کی شروعات ہے جو صرف اور صرف خداوند یسوع المسیح کے مرنے، اس کے جی اٹھنے اور آسمان پر اٹھائے جانے کی بدولت ممکن ہوئے ہیں۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد خداوند نے اپنے شاگردوں پر پھونکا اور کہا تم روح القدس لو، بالکل ایسے ہی جیسے خدا نے آدم کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا، لہذا پاک روح نئی زندگی کے لیے لازم اور ملزوم ہے۔ اس کے لوگوں کے لیے روح کے دیے جانے کی بدولت ایک نئی تخلیق کا آغاز ہوتا ہے۔ خدا اپنے جلال کے لیے ہمیں دوبارہ خلق کرتا ہے۔ خدا کے امن کا تحفہ اس کے شاگردوں کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس میں گناہوں کی معافی اور زندگی کی بھرپوری اور معموری شامل ہے، اور اس کے اس امن کے تصور میں ہم کبھی یسوع کے شاگردوں کی طرح ایمان سے بھرپور زندگی کے کیا خواہاں ہوئے ہیں؟ لوکا کہتا ہے کہ اپنے آسمانی باپ سے پوچھو، کیونکہ ہمارا آسمانی باپ ہمارے مانگنے سے پیشتر ہمیں پاک روح عطا کرتا ہے۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہر ایک کو پاک روح کی طاقت اور تحفوں سے نوازتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہمارا ایمان مضبوط ہو۔ وہ چاہتا ہے کہ ہماری امید کبھی ٹوٹنے نہ پائے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہمارے لیے اس کی محبت کبھی ٹھنڈی نہ ہو پائے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم سب کثرت کی اور پاک روح کی زندگی سے نوازا جائیں۔ خداوند ان کو کبھی پاک روح دینے سے انکار نہیں کرتا جو متوقع اور افہم ایمان سے مانگتے ہیں۔ خداوند نے اپنے شاگردوں کو ہدایت کی کہ وہ بھرپور اعتماد سے پاک روح کی نعمتیں حاصل کریں، مانگنے پر ہمیشہ دیتا ہے۔ حضرت لوکا فرماتا ہے، پس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو کس قدر تمہارا آسمانی باپ انہیں جو اس سے مانگتے ہیں نیک روح کیوں نہ دے گا۔ کیا ہم اپنے خدا کے لیے پیاس رکھتے ہیں؟ کیا ہم کثرت کی زندگی کے لیے دعا مانگتے ہیں؟ کیا ہم پاک روح کے اونڈیلے جانے کے لیے ایک جماعت کی صورت میں یکجا ہو کر دل اور زبان اور ذہن کو یکجا کرتے ہیں؟ اگر کرتے ہیں تو یقیناً خدا کا روح جو کہ ہے وہ ہم پر بھی اونڈیلا جاتا ہے۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ عید پینتیکوست کے تحفہ کے لیے، روح میں نئی زندگی کے لیے اور کلیسیا کے جنم دن کے لیے اے خداوند اپنے پاک روح سے ہمیں بھر دے۔ اے خداوند ہمارے دلوں میں پاک روح کے شعلے بھڑکا دے جو تیری محبت کا اظہار ہے، تاکہ ہم شادمانی اور خوشی سے تیری خدمت کر سکیں۔ آپ سب کو عید پینتیکوست مبارک ہو۔